बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स, ईरान ने पाकिस्तान से दोस्ती का हक अदा कर दिया है। पाकिस्तान का बहुत बड़ा दुश्मन जो कि अरसा दराज से भाग रहा था, अब वो पाकिस्तान के हवाले कर दिया गया है। किस तरह से, इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि ईरानी अवाम के लिए खतरे की बड़ी वार्निंग भी जारी कर दी गई है। क्या खतरात हैं ईरान को, इसकी तमाम तर डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि अहम अरब दोस्त मुल्क और पाकिस्तान आमने सामने आ गए हैं। गेम क्या चल रही है सूडान के अंदर नाज़रीन, पाकिस्तान की दबंग एंट्री हुई है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको बताएं, पाकिस्तान और ईरान के दरमियान इंटेलिजेंस शेयरिंग के हवाले से अहम तरीन मुआहिदा मौजूद है, जिसके तहत पाकिस्तान और ईरान दोनों की इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं वो एक दूसरे के साथ इंटेलिजेंस शेयरिंग करती हैं। पाकिस्तान ने जिस तरह से ईरान की मदद की, अब ईरान जो है उसने पाकिस्तान को वाज़ेह तौर पे कहा, किसी भी मुल्क के साथ जंग होती है, चाहे अफगानिस्तान के साथ चाहे इंडिया के साथ, तो ईरान जो है वो बगैर किसी शर्त के पाकिस्तान के साथ खड़ा होगा और जो जो पाकिस्तान के लिए बन पड़ा वो करेगा। अब नाज़रीन, जो बड़ी और अहम तरीन खबर है वो ये है कि इस वक्त दहशतगर्दों की जो कमांड है, आला कमान जो है उनकी, वो भागने की कोशिश कर रही है, क्योंकि बलूचिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दों के बड़े बड़े कमांडर्स हैं वो मारे गए हैं और इनकी जो मेन यानी कि इनकी टॉप लीडरशिप है वो इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर या ईरान के रास्ते कहीं और भागने की कोशिश करती है। इसलिए ईरान ने अभी चंद दिन पहले भी तकरीबन 7 जो दहशतगर्द कमांडर हैं वो भागने की कोशिश में पाकिस्तानी हुकाम के हवाले किए थे, जो इनको गिरफ्तार किया गया। और आज नाज़रीन, BLA के सरबराह ज़ेब बलोच जो है उसका दस्ते रास यानी कि उसका सेकंड इन कमांड बलूचिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द तंजीम को तमाम तर सहूलियात और तमाम तर चीज़ें फराहम करता है और फंडिंग वगैरह के हवाले से भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के साथ बराह रास्त जो लिंक्ड है, अब नाज़रीन उस अहम तरीन कमांडर को भागने की कोशिश में गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तार करके उसे पाकिस्तान के हवाले कर दिया गया है। तो नाज़रीन, ईरान सही मानों में पाकिस्तान के साथ दोस्ती का हक अदा कर रहा है। इस वक्त पाकिस्तान के जो दहशतगर्द दुश्मन है वो जहां से भी भागने की कोशिश करते हैं, याद रखिएगा किसी दहशतगर्द का मारा जाना और किसी का पकड़ा जाना दो डिफरेंट चीजें होती हैं। और उसमें जो पकड़ा जाता है उसकी बेस पे जब इन्वेस्टिगेशन होती है तो बड़ी तादाद में जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन उसके बाद जो है वो होते हैं और बड़ी तादाद में जो कमांड है, इनकी हाई कमांड है और जो मंसूबे हैं वो पकड़े जाते हैं, जो कि एक बड़ी कामयाबी कंसीडर की जाती है। तो अब नाज़रीन, ये अहम गिरफ्तारी जो है वो पाकिस्तान के लिए की गई है और इसे पाकिस्तान के हवाले कर दिया गया। इन्वेस्टिगेशन जारी है, कुछ और बड़े बड़े और खौफनाक इंकशाफात सामने आ रहे हैं, जैसी कंफर्मेशन होती है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। अब नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम खबर ईरान के हवाले से, मैं समझता हूँ ये बड़ी खतरे की घंटी है। कुछ टाइम पहले ईरान के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने कहा कि हम देख रहे हैं कि कौन सा मुल्क है जो इस अहम तरीन खतरनाक सूरत हाल में ईरान की मदद करेगा। तो नाज़रीन, ईरान का जो मरकजी पानी प्रोवाइड करने वाला डैम है उस हवाले से खबर आ रही है कि ईरान के पास सिर्फ 2 हफ्ते का ज़ख़ीरा साफ़ पानी का रह गया है। जो साफ़ पानी ईरान को फराहम किया जाता है उसके हवाले से बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल है। वहाँ पे जो डैम है उसमें सिर्फ 2 हफ्तों की कैपेसिटी का पानी रह चुका है, जिसके बाद काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना ईरान को करना पड़ सकता है। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला ईरान की गैब से मदद फरमाए और इस तरह के चश्मे जारी फरमा दे कि जिससे जो पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं, जो पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले हैं, अल्लाह ताला हमेशा वहाँ पे आसानियाँ जो है वो नाजिल फरमाए। तो हमारी पाकिस्तान जिस हवाले से भी है वो उनके साथ खड़ा है। और साथ ही साथ नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है, पेट्रोल जो है वो वहाँ पे सस्ता है और पानी महंगा है। यानी वहाँ पे अगर आप देखें तो जो पानी की बोतल है वो पेट्रोल की बोतल से ज़्यादा महंगी है और पेट्रोल की बोतल जो है वो सस्ती है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वहाँ पे सूरत हाल पानी के हवाले से कितनी अहम है। इसके बाद नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर वो जारी की गई है। ये खबर नाज़रीन पाकिस्तान के लिए बड़ी गैर मामूली और इस हवाले से बड़ी अहम भी है कि जो इस वक्त जोग्राफियाई हालात चल रहे हैं, जिस तरह के मामलात इस वक्त चल रहे हैं,
اس میں اس کی اہمیت اور بھی بڑھ جاتی ہے۔ ناظرین، پاکستان جو ہے وہ اس وقت جن حالات سے دوچار ہے، جس میں اندرونی اور بیرونی سطح پہ دہشت گرد جو ہیں وہ پاکستان کے اوپر حملہ آور ہیں، افغانستان سے چیزیں جو ہیں وہ کافی حد تک پاکستان نے کنٹرول کی ہیں، لیکن ابھی بھی خطرات اپنی جگہ پہ موجود ہیں۔ ناظرین، پچھلے کچھ ٹائم سے آپ مسلسل سوشل میڈیا کے اوپر ایسی خبریں دیکھ رہے ہیں کہ سوڈان میں، جہاں پہ ایک جو وسطی افریقہ کا ملک ہے سوڈان، وہاں پہ مسلمانوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے، بہت بڑی تعداد میں مسلمان مارے جا رہے ہیں۔ تو یہ نہیں ہے ناظرین کہ ان کو کوئی غیر مسلم مار رہا ہے، بلکہ وہاں پہ دو گروپس ہیں، دو جنرلز ہیں، جن میں سے دونوں جنرلز نے وہاں پہ موجود جب حکومت کا تختہ پلٹا تو اس کے بعد جو ان کا ایک جنرل ہے اس نے ان علاقوں کے اوپر قبضہ کر لیا جو سونے کی کانیں وہاں پہ بڑی تعداد میں موجود ہیں، اور اس کو اس ایریا میں قبضہ کرنے میں جو مدد دی گئی وہ متحدہ عرب امارات کی جانب سے دی گئی تھی۔ عرب امارات اب مسلسل ان کو یعنی جن کو باغی گروپ کہا جاتا ہے، ایک وہ جنرل ہے تو اس نے ان ایریاز کے اوپر قبضہ کر لیا، اور اس کے بعد حکومت جو اس وقت سنبھالی ہے وہ دوسرے جنرل نے سنبھالی ہے۔ تو اب ناظرین، دونوں گروپوں کے درمیان اس وقت صورتحال یہ ہے کہ بڑی تعداد میں لوگوں کو قتل کیا گیا ہے، اور اس کا الزام جو ہے وہ عرب امارات پہ لگایا جاتا ہے کہ عرب امارات جو سونے کی کانیں ہیں سوڈان کی، ان پہ قبضہ کرنے کے لیے اس وقت وہاں پہ یہ پیسہ لگا رہا۔ اور چند دن پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ یمن کی جانب سے بھی دھمکی دی گئی تھی عرب امارات کو کہ اگر انہوں نے سوڈان میں مسلمانوں کا قتل عام کروانے کے لیے جو اسلحہ اور گولہ بارود ہے وہ بھیجنا جاری رکھا تو پھر ہم برج خلیفہ کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں، برج خلیفہ کو ہم ہٹ کریں گے اپنے میزائلوں سے۔ تو اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ معاملات کتنے زیادہ خراب ہیں۔ اب ایسے معاملے میں پاکستان کی بڑی دبنگ انٹری ہوئی ہے۔ ناظرین، خبر یہ آ رہی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کچھ غیر معمولی ڈیل ہوئی ہے سوڈان کے ساتھ۔ سوڈان کی جو حکومت اس وقت ہے یعنی باغیوں کے خلاف جو ہے وہ جو ہتھیار استعمال کر رہی ہے، تو ان کو ایک بڑی ڈیل پاکستان کے ساتھ $1.5 بلین کی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے ناظرین کہ تباہ حال سوڈان جو ہے اس کی معیشت کیا اس چیز کی متحمل ہو سکتی ہے؟ کیا ان کے پاس اتنے پیسے موجود ہیں کہ وہ تقریباً $1.5 ارب کے اسلحہ اور گولہ بارود پاکستان سے خریدے، جس میں ڈرونز ہیں، شاپر ڈرون جو پاکستان بناتا ہے وہ اس میں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ جو پرانے پاکستان کے جو گراؤنڈ طیارے ہیں ان کے انجنز جو ہیں وہ لینے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ اسلحہ اور گولہ بارود جو پاکستان سے $1.5 ارب کا خریدیں گے۔ تو عرب امارات ایک طرف کھڑا ہوا ہے، عرب امارات بھی پاکستان کا دوست ملک ہے، اور وہ جو ہیں باغیوں کی مدد کر رہے ہیں، اور یہاں پہ پاکستان جو ہے اس نے بڑی ڈیل کی ہے $1.5 ارب کی۔ یہ ناظرین بڑی غیر معمولی ڈیل ہے، اور خبر یہ آ رہی ہے ناظرین کہ جو وہاں پہ معاملات چل رہے ہیں اس میں سوڈان کی حکومت بالکل بھی اس چیز پہ نہیں آ سکتی، یا ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ پاکستان کے ساتھ اتنی بڑی ڈیل کرے۔ یہ اس ڈیل میں کسی اور ملک کا ہاتھ ہے۔ یہ جو اسلحہ اور گولہ بارود سوڈان کی حکومت کے لیے خریدا جا رہا ہے یہ پاکستان سے جو ہے وہ کوئی اور ملک خرید رہا ہے۔ اور ناظرین، یہ ممکنہ طور پہ چونکہ عرب امارات اور سعودی عرب کے آپس میں جو ہے وہ ہمیشہ پنجابی میں کہتے ہیں اڑپھس رہتی ہے، اور اسی وجہ سے ناظرین وہاں پہ جہاں پہ ان کے مشترکہ مفادات نہ ہوں، یعنی آپس میں یہ دو متحارب گروپوں کے رائیول ہوں، تو وہاں پہ سعودی عرب کی انٹری ہوتی ہے۔ اور اب ممکنہ طور پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ سعودی عرب کی جانب سے یہ اسلحہ اور گولہ بارود جو ہے وہ جو سوڈان حکومت ہے اس کو پاکستان سے خرید کے دیا جا رہا ہے، اور اس میں ٹریننگ بھی شامل ہے۔ تو دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہیے کہ سوڈان جو ہے وہ تباہ حال تو آلریڈی ہے، لیکن اب جو ہے دو بڑی طاقتوں، بڑے عرب ممالک کے درمیان جو ہے وہ ایک سینڈوچ بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تو اس میں نقصان ڈیفینیٹلی وہ بھوک اور قحط سے مارے ہوئے جو لوگ ہیں ان کا ہوگا، اور اسی لیے جو ہے وہ یمن نے بھی دھمکی دی ہے اس کو، عرب امارات کو، کہ وہ ان کی حمایت کرنا بند کرے، اور ان کے جو اندرونی معاملات ہیں وہ دونوں طرف جو ہیں وہ اپنے معاملات کو خود سالو کریں۔ تو یہ ناظرین اس وقت چیزیں چل رہی ہیں۔ پاکستان کی انٹری کے بعد جو عرب امارات ہے اور پاکستان ہے وہ بھی آمنے سامنے آن کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ ناظرین اس وقت اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔